व्यूअर्स कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद है आप सब लोग ठीक होंगे। तो आज मैं बहुत देर बाद आई हूँ, तो सबसे पहले इसके लिए माजरत। ठीक है, आप लोगों का रिस्पांस जो है वो अच्छा होना चाहिए ताकि वो हमें बूस्ट कर सके, ताकि हम नेक्स्ट एपिसोड दें। तो बड़ी देर बाद आई हूँ, इसके लिए माजरत। तो चले एपिसोड को बगैर वक्त ज़ाया किए शुरू करते हैं। अगर मेरे बैकग्राउंड से वॉइसेस आए तो उन्हें इग्नोर कीजिएगा। तो चले एपिसोड शुरू करते हैं। अयान और रेयान की एक ही फूफो थी जो अमेरिका में मुकीम थीं। वो आजकल सर्दियों की छुट्टियां गुजारने आई थीं। बच्चे उनसे लगे उन्हें अपनी रोज़मर्रा की कारगुजारी बता रहे थे, जिनमें ज़्यादातर हैरान उनको रपुंज़ल के जिक्र ने किया था। बच्चे उसका नाम ले नहीं थक रहे थे। वो वैसे भी दाऊद से काफ़ी मर्तबा दोबारा शादी का कह चुकी थी, मगर उसका इनकार हनूज बरकरार था। अब तो उन्हें खुद ही कुछ करना था और बच्चों ने उन्हें एक नई राह दिखाई थी जिसे वो कतई नज़रअंदाज नहीं कर सकती थी। आखिर वो पल आ ही गया था जिसका विश ने ख्वाब भी नहीं देखा था। वो एयरपोर्ट पर वहाज को अलविदा करने आई थी। उसकी सुर्ख आंखें उसके सारी रात किरवियाज़ारी की निशानदही कर रही थी। अब भी वो ज़ब्त की कड़ी मनाजिल तय करते उसे यहाँ खुशदिली से सी ऑफ करने आई थी कि वहाज परदेस जाकर परेशान ना हो। मगर ये कैसे मुमकिन था कि वहाज अपने विश से बेखबर रहता। वो उसका नजरें चुराना, उससे कतराना सब समझ रहा था। अगर विश ने उससे वादा ना किया होता तो वो कभी बाहर जाने की हामी ना भरता। वह विश का सता चेहरा देखकर उसे शिद्दत से अपने फैसले पर पछतावा हो रहा था। उसका दिल किया वो अपने विश को लेकर किसी सुनसान गोशे में रुपोश हो जाए, जहाँ कोई उनकी प्यार भरी जिंदगी में दखल अंदाजी ना कर सके। मगर उसकी फ्लाइट के अनाउंसमेंट ने उसके इरादों पर पानी फेर दिया, और वो वैसे भी अपनी वजह से विश को किसी मुश्किल में नहीं डाल सकता था। वो जानता था कि उसके ना जाने का इल्ज़ाम भी विश के सर आएगा और उसे ताने सुनने पड़ेंगे। इसलिए वो खामोशी से जा रहा था, मगर जल्द लौटने का पुख्ता इरादा लिए। वो काफ़ी देर विश के गले लगे उसका गम गल्त करता रहा और हसीन यादें कैद करता रहा। फिर वो मुश्किल से ही सही वो उससे अलग हुआ और उसकी पेशानी पर मोहब्बत की मेहर सब्त की और तेज़ कदमों से चलता हुआ निकलता चला गया। जाने से पहले उसने रुक कर एक बार पलट कर देखा, और यही पलटना विश की दुनिया हिला गया। वो सब्र का दामन छोड़ते हुए अपने अब्बा के गले लगी, फूट फूट कर रो दी। न चाहने के बावजूद उन दोनों के दरमियान हिजर आन ठहरा हुआ था। अब उसे पार करना उन दोनों के लिए जिगर गुर्दे का काम था जो ना चाहते हुए भी वो करने पर खुद को मजबूर पाते थे। उसके बगैर विसल नामुमकिन था। वक्त का काम था गुजरना, तो गुजरता गया। इस दरमियान विश और वहाज का फ़ोन पर राब्ता रहा। मगर आज खास दिन था सबके लिए, मगर सबसे खास तो विश के लिए था, क्योंकि उसके दुख सुख का साथी एक तवील इंतज़ार के बाद आ रहा था। वो बेताबी से एयरपोर्ट पर सबके साथ खड़ी उसके इंतज़ार में खुल रही थी। कितनी दुआएं की थी उसने इस वक्त की, और वो सामने से आता उसकी बेचैन रूह को सुकून में असर कर गया था। उसकी रूह का करार जो आ गया था सबसे मिलने के बाद उसके सामने खड़े होते उसे बेबाक नज़रों से देखते हुए इम्तिहान में डाल गया था। मैंने तो अपना वादा पूरा किया विश, अब तुम्हारी बारी है। उसने विश के सर पर बम फोड़ा। आज मेहंदी है और कल रुखसती, इसी शर्त पर मैं गया था, और वो देखो वो लम्हा आ गया जिसका मुझे शिद्दत से इंतज़ार था। विश नम आंखों से मुस्कुरा दी। उसका ख्याल आज मुजस्सम बना उसके सामने खड़ा था। वहाज ने सबकी परवाह किए बगैर उसे गले लगाया तो वो झीम गई। शाम को उसकी खूबसूरती से सजाया गया शाम को उसे खूबसूरती से सजाया गया और उसके सफ़ेद मखमली हाथों पर वहाज के नाम की मेहंदी लगाई गई, जिसको बार बार देखकर वह खुद पर रश्क करती। वह हथेली सहेलियों के झुरमुट से उठकर कमरे में आई तो वहाज को कमरे में पाया। उसकी आंखें फटी की फटी रह गईं। वहाज, उसे झंझलाते हुए खींचकर उसके नाम को लंबा किया तो वहाज जी जान से मुस्कुरा दिया। जब वो उससे नाराज़ होती थी तभी खींचकर उसका पूरा नाम अदा करती थी। जी जाने वहाज, उसने दिलकशी से कहा, तुम यहाँ क्या कर रहे हो? पता भी है अगर तुम्हें किसी ने यहाँ देख लिया तो क्या सोचेगा? विश ने उसे डराना चाहा, यही कि एक शौहर का अपनी बीवी के बगैर दिल नहीं लग रहा, और वो उसके दीदार के लिए चला आया। हम जाबाज आशिक हैं जान, हम दुनिया वालों से घबराया नहीं करते। उसने विश को बालों के हल्के में लेते कहा। विश सर पीटती रह गई। ऐसे तो लग तो बहुत खूबसूरत रही हो मेरे दिल का चैन। वहाज ने कुर्बान होती नजरों से देखते कहा तो विश पल में हया से सुर्ख हुई। वहाज को उसका यह अंदाज दिल और जान से अजीज था। अभी रुखसती में एक रात बाकी है। कैसे कटेगी ये रात? दिल तो चाह रहा है अभी तुम्हें सबके सामने उठा कर ले जाऊं, मगर हाय ये जालिम समाज। लगता तुम बहुत हसीन रही हो, मगर एक चीज की कमी है, उसने मसनूई संजीदगी से कहा। विश ने उसे नासमझी से देखा तो उसने विश के माथे पर अकीदत से लब रखे उसकी और देखते ही देखते उसकी नज़रों से ओझल हो गया। अगर और थोड़ी देर रुकता तो अपना सब्र खो बैठता। वह आज की खुशी का आज ठिकाना नहीं था। अपनी मोहब्बत को पाकर आज वो कितना खुश था, कोई उससे पूछता। उसका हाल तो इस वक्त ऐसे था जैसे
سارے جہاں کی دولت کا اکلوتا حکمران بن بیٹھا ہو۔ دھڑکنیں تو اس کی تب تھمی جب وش کو سرخ روسی لباس میں پلکیں جھکائے اپنی اور سہج سہج کر قدم بڑھاتے دیکھا۔ وہ ساکت سے اپنی محبت کو یک ٹک دیکھے گیا۔ چونکا تو تب جب وہ اس کے پاس پہنچی تو اس نے اس کا مومی ہاتھ تھام کر اسے اپنے شانہ بشانہ کھڑا کیا۔ وہ محبت بھری نظروں سے دنیا جہاں بھلائے بس اسی کو دیکھ رہا تھا، اور وش اس کی نظریں خود پر محسوس کر کے اپنے آپ میں سمٹی جا رہی تھی۔ لوگوں کی توصیفی اور کچھ کی حسد بھری نگاہیں انہی پر ٹکی تھی۔ محاذ تو اس بات پر مسرور تھا کہ اپنے محبت کو ہمیشہ کے لیے اپنا مقدر بنا لیا تھا، مگر کیا ہمیشہ کے لیے؟ ان کا کمرہ پھولوں سے سجایا گیا تھا۔ وش کنگ سائز بیڈ پر اپنا کامدار لہنگا پھیلائے وجہ کا انتظار کر رہی تھی۔ آنے والے لمحات کا سوچ کر اس کی گھبراہٹ عروج پر تھی۔ دفتر روم کا دروازہ کھلا اور وحاج اندر داخل ہوا۔ وش کو یوں اپنے کمرے میں دیکھ اسے اپنی ملکیت کا احساس ہوا۔ یہ احساس ہی خوش کن تھا کہ اس نے اپنی محبت اپنے نام کر لی تھی۔ وہ دروازہ لاک کرتا دھیرے سے اس کی طرف بڑھنے لگا۔ وش کو لگا اس کا دل پسلیاں توڑ کر باہر آ جائے گا۔ وہ اس کے سامنے بیٹھ کر اپنی نظروں کی پیاس بجھانے لگا۔ پھر کچھ دیر بعد اپنی جیب سے مخملی ڈبی نکال کر اس میں سے ڈائمنڈ کی رنگ برآمد کی اور وش کی مخروطی انگلی میں پہنائی، جس نے اس کے ہاتھ کو چار چاند لگا دیے تھے۔ تم نہیں جانتی وش، میں نے اس لمحے کا کتنا انتظار کیا ہے، کتنا تڑپا ہوں میں تمہارے لیے، اور جب آج تم مجھے ملی ہو تو میں خود کو دنیا کا خوش نصیب انسان محسوس کر رہا ہوں۔ اتنی محبت اور وش کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ اپنے والدین کے بعد اس پیارے شخص نے ہی تو سب سے زیادہ چاہا تھا۔ وحاج خوش قسمت آپ نہیں، خوش قسمت تو میں ہوں جسے آپ کی صورت میں اس دنیا میں ہی جنت عطا کر دی گئی۔ کوئی مجھ سے پوچھے تو میں سب کو چیخ چیخ کر بتاؤں میرے پاس دنیا کا سب کچھ ہے، کیونکہ میرے پاس میرا وجہ ہی ہے۔ وحاج اس کے اتنے پیارے اظہار پر محبت پاش نظروں سے دیکھنے لگا اور آگے بڑھ کر اس پر اپنی محبت کی مہر ثبت کرنے لگا، جس میں وش خوشی سے بھیگتی چلی گئی۔ چاند ان دونوں کے طویل ہجر کے بعد ملن پر مسکرا دیا۔ وش اور وحاج کا ہر دن عید تھا تو ہر رات شب رات۔ وہ ایک دوسرے کو پا کر مکمل ہو گئے تھے۔ وہ کون سی جگہ تھی جو اس نے وش کو نہ گھمائی ہو؟ وہ ایک مہینے سے ورلڈ ٹور پر تھے اور ایک دن پہلے ہی واپس لوٹے تھے۔ وحاج تھوڑی دیر کے لیے بھی وش کو خود سے دور نہ کرتا، جبکہ وش خود اس کی عادی ہو گئی تھی۔ وہ اس 1.5 ماہ میں خود کو دنیا کی خوش قسمت ترین لڑکی سمجھنے لگی تھی، جسے اتنے پیارے اور مخلص شوہر کا ساتھ میسر تھا۔ آج بھی وش لانگ ڈرائیو کی ڈریس میں وحاج کی فرمائش پر ریڈ لپسٹک لگائے وحاج کا دل دھڑکا گئی تھی، اور اسے جتنا دیکھتا اتنا کم تھا، اس کا دل ہی نہیں بھرتا تھا اسے دیکھتے۔ آج بھی وہ لوگ ڈنر کرنے ریسٹورانٹ گئے تھے۔ واپسی پر بھی وحاج کا دھیان وش پر ہی تھا۔ وجی پلیز صحیح سے ڈرائیو کرو، مجھے گھر جا کر دیکھ لینا۔ تو وہ کھلکھلا کر ہنس دیا۔ کیا کروں یار، تمہیں دیکھتے دل ہی نہیں بھرتا، دل کرتا ہے آخری سانس تک تمہیں دیکھتا رہوں۔ اس کے لہجے میں حسرت تھی۔ وجی، وش تڑپ کر چیخی، وجی میں ناراض ہو جاؤں گی، کبھی تو سوچ کر بولا کرو۔ وحاج نے اس کے پھولے گالوں والا معصوم سا خفگی بھرا چہرہ ہمیشہ کے لیے اپنی نظروں میں قید کر لیا۔ اس سے پہلے کہ وہ کچھ کہتا وش چیخی، وحاج سامنے دیکھو۔ جیسے ہی وحاج نے سامنے دیکھا، ایک ٹرک ان کے قریب آ چکا تھا اور گاڑی کو زوردار جھٹکے سے ہٹ کرتے ہوئے چلا گیا۔ وحاج نے دیکھنے میں دیر کر دی تھی۔ گاڑی ہٹ ہونے کی وجہ سے کلا بازیاں کھاتے کچے راستے پر جا گری۔ گاڑی کے شیشے بری طرح ٹوٹ چکے تھے، جبکہ گاڑی سے دھواں نکل رہا تھا۔ زخمی وش نے ہوش کھونے سے پہلے وحاج کو خون میں لتھڑے نم آنکھوں سے دیکھا۔ کچھ بولنے کے لیے اس کے لب پھڑپڑائے، مگر اسے لگا لبوں سے آہستہ آہستہ جان نکل رہی ہو، اور اس کا ذہن مکمل تاریکی میں ڈوبتا چلا گیا۔ تو یہاں ہوتی ہے ایپیسوڈ ختم۔ آپ لوگوں کو آج کی ایپیسوڈ کیسی لگی؟ اگر آپ لوگوں کو ایپیسوڈ پسند آئے تو پلیز لائک کریے گا، ایپیسوڈ کو شیئر کریے گا، اور کمنٹ میں لازمی بتائیے گا کہ ایپیسوڈ کیسی لگی۔ تو نیکسٹ پارٹ کل ہی آپ لوگوں کو مل جائے گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔